बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। बहनों, भाइयों और बुजुर्गों, आज की हम इस इस्लामी मालूमाती और तालीमी वीडियो में हम मरूफ सीरतुल जन्नान से माखूज सूरह अनम की आयत नंबर 76, 77 और 78 की तफसीर बयान कर रहे हैं। बराए करम इस वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहें और मुकम्मल वीडियो भी देखें, क्योंकि हम इस आयत के गहरे मानी और तशरीयात बयान कर रहे हैं और इस्लामी तालीमात के तनाज़ुर में इनकी अहमियत को वाज़ा कर रहे हैं। इन आयत के अंदर मौजूद हिकमत और रहनुमाई के बारे में गहराई से आगाही हासिल करें। इन आयत की तलावत हम पहले ही उर्दू और अंग्रेजी तर्जमा के साथ पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह 6 बजे कर चुके हैं। लिहाजा बराए करम इस वीडियो को अपने रिश्तेदारों और दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे मुस्तफीद हो सके। कुरान पाक रब्बुल आलमीन का बेमिसाल कलाम है, जो वाद महमूद, वाद खालिक और पूरी कायनात का हकीकी रंग है। अल्लाह ताला ने ये कलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाया। बाबरकत वही का आगाज रमजान के मुक़द्दस महीने में हुआ। सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही लाने की सआदत हासिल हुई। कुछ बाबरकत आयात आपको बराह रास्त अता की गई। हालात और वाक़यात के लिहाज से सबसे फसीह ज़बान अरबी ज़बान में तकरीबन 23 साल के अर्ज में वही का नज़ूल हुआ। सूरह नम कुरान मजीद की 6ठी सूरह है, जिसमें 165 आयात है। सूरह नम के फ़ायद में मुआफ़ी और खुशकिस्मती शामिल है। सूरह नम का नाम इसकी 15 आयत से लिया गया है, जो 136 से शुरू होकर 150 पर ख़त्म होती है। इन आयत में अल्लाह की तरफ से पैगाम की असल फिगर किलो के बारे में थी। ताहम सूरह अनम के लफ्जी मैनी अरबी ज़बान में जंग के हैं। इब्न अब्बास की रिवायत के मुताबिक पूरी सूरत मक्का मुकरमा में एक ही वक्त में एक नशिस्त में नाज़िल हुई। इस्मा, जो कि यजीद की बेटी और हज़रत मुआज़ बिन जब्बल की चचाज़ाद बहन थी, कहती है कि इस सूरत के नुज़ूल के वक्त हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँटनी पर सवार थे और मैंने इस ऊँटनी के नाक की रस्सी पकड़ी हुई थी। नुज़ूल के वक्त 70,000 के करीब फरिश्ते इस सूरत के साथ तस्बीह करते हुए आए थे। यह सूरह अनम के फ़ायद के सिर्फ आगाज है। जो भी इस सूरत को पढ़ता है वो 70,000 फरिश्ते इसके लिए दुआ करने लगते हैं ताकि इसकी तमाम परेशानियां दूर हो जाएं। अल्लाह ताला सूरह अनम की 76, 77 और 78 आयात में फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, फिर जब इन पर रात का अंधेरा छाया तो एक तारा देखा। फरमाया, क्या इसे मेरा रब ठहराते हो? फिर जब वो डूब गया तो फरमाया, मैं डूबने वालों को पसंद नहीं करता। फिर जब चांद चमकता देखा तो फरमाया, क्या इसे मेरा रब कहते हो? फिर जब वो डूब गया तो फरमाया, अगर मुझे मेरे रब ने हिदायत न दी हुई तो मैं भी गुमराह लोगों में होता। फिर जब सूरज को चमकता देखा तो फरमाया, क्या इसे मेरा रब कहते हो? ये तो इन सब से बड़ा है। फिर जब वो डूब गया तो फरमाया, ऐ मेरी कौम, मैं इन चीजों से बेजार हूं जिन्हें तुम अल्लाह का शरीक ठहराते हो। मुफस्सिरीन और मुअर्रिखीन का बयान है कि नमरूद बिन कनान बड़ा जाबर बादशाह था। सबसे पहले उसी ने ताज सर पर रखा। यह बादशाह लोगों से अपनी पूजा करवाता था। कान और नजूमी बड़ी कसरत से इसके दरबार में हाजिर हो जाते थे। नमरूद ने ख्वाब देखा कि एक सितारा तुलू हुआ है और इसकी रोशनी के सामने आफताब व महताब बिल्कुल बेनूर हो गए। इससे वो बहुत खौफजदा हो गया और इसने कानों से इस ख्वाब की ताबीर दरियाफ्त की। उन्होंने कहा कि इस साल तमीरी सुल्तनत में एक फर्जंद पैदा होगा, कि इस साल तेरी सुल्तनत में एक फर्जंद पैदा होगा जो तेरे मुल्क के ज़वाल का बैस होगा और इस तेरे दीन वाले इसके हाथ से हलाक होंगे। यह खबर सुनकर वो परेशान हुआ और उसने हुक्म दिया कि जो बच्चा पैदा हो कत्ल कर डाला जाए और मर्दों औरतों से अलग रहे और इसकी निगहबानी के लिए एक महकमा कायम कर दिया गया। मगर तकदीरात अल्लाहिया को कौन टाल सकता है? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वालदा माइदा हमला हुई और कानों ने नमरूद को इसकी भी खबर दी।
کہ وہ بچہ حمل میں آ گیا ہے، لیکن چونکہ حضرت کی والدہ سبا کی عمر کافی کم تھی، ان کا حمل کسی طرح پہنچتا ہی نہیں گیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ولادت کا واقعہ قریب ہوا تو آپ کی والدہ نے اسے کھانے میں چلی گئی جو اس کے والد نے شہر سے دور کھود کر تیار کیا تھا۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی اور وہیں آپ رہے۔ پتھروں سے اس نے خانہ کا دروازہ بند کر دیا جاتا تھا۔ روزانہ والدہ صاحبہ دودھ پلا لیتی تھی اور جب وہاں پہنچتی تھی تو دیکھتی تھی کہ آپ علیہ السلام اپنی انگلی کا کنارہ چوس رہے ہیں اور اس سے دودھ آ رہا ہے۔ آپ علیہ السلام بہت جلد بڑھنے لگے اور اس میں اختلاف ہے کہ آپ علیہ السلام نہ خانہ میں کتنا عرصہ رہے۔ بعض کہتے ہیں 7 برس، اور بعض نے کہا کہ 13 برس، اور بعض نے کہا کہ 17 برس۔ یہ مسئلہ یقینی ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام ہر حال میں معصوم ہوتے ہیں اور وہ شروع ہی سے ہر وقت معروف الہی سے شناسا ہوتے ہیں۔ اس عقیدہ کو ذہن نشین رکھنے ہوئے اس آیت اور اس کے بعد والی 2 آیت کی تفسیر سمجھنے کے لیے قرآن پاک میں بیان کردہ واقعے کو ذہن میں ذرا تفصیل سے پڑھیں گے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ابتدا میں سے توحید کی حمایت اور کفریہ عقائد کا رد کرنا شروع فرما دیا تھا، اور پھر جب ایک سوراخ سے رات کے وقت آپ علیہ السلام نے زہرا یا مشتری ستارہ کو دیکھا تو لوگوں کے سامنے توحید باری تعالیٰ کی دائیں بیان کی کرنا شروع کر دی، کیونکہ اس زمانے کے لوگ اس بات اور ستاروں کی پرستش کرتے تھے، پوجا کیا کرتے تھے۔ تو آپ علیہ السلام نے ایک نہایت نفیس اور دل نشین پیرہیا میں انہیں غور و فکر کی طرف رہنمائی کی، جس سے وہ اس نتیجہ پر پہنچے کہ تمام جہان عدم سے وجود میں آنے والا ہے اور پھر ختم ہونے والا ہے، تو یہ معمود نہیں ہو سکتا، بلکہ تمام جہان بذات خود کسی وجود میں لانے والی ذات کا محتاج ہے، جس کی قدرت اور اختیار سے اس میں تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں۔ چنانچہ پہلے آپ علیہ السلام نے ستارے کو دیکھا تو فرمایا کہ کیا اسے میرا رب کہتے ہو؟ پھر جب وہ ڈوب گیا تو فرمایا کہ میں ڈوبنے والوں کو پسند نہیں کرتا، یعنی جس میں ایسے تخریات ہو رہے ہیں وہ خدا نہیں ہو سکتا۔ پھر اس کے بعد آپ علیہ السلام نے چاند کو چمکتے ہوئے دیکھا اور فرمایا کیا اسے میرا رب کہتے ہو؟ پھر جب وہ ڈوب گیا تو فرمایا اگر مجھے میرے رب نے ہدایت نہ دی ہوتی تو میں بھی گمراہ لوگوں کے میں سے ہو جاتا۔ اس میں اس قوم کو تنبیہ ہے کہ جو چاند کو معبود مانتے تھے، انہیں اب علیہ السلام نے معلوم ہوا کہ آپ علیہ السلام کی یہ باتیں ان کا رد کرتے ہوئے کے لیے بھی ہی آئیں۔ چاند کے معبود نہ ہونے پر بھی آپ علیہ السلام نے یہی دلیل بیان فرمائی کہ اس کا حال سے دوسرے حال کی طرف منتقل ہونا قابل فنا ہونے کی دلیل ہے۔ پھر اس کے بعد آپ علیہ السلام نے سورج کو چمکتے ہوئے دیکھا تو فرمایا کہ کیا اسے میرا رب کہتے ہو؟ یہ تو ان سب سے بڑا ہے۔ پھر جب وہ بھی ڈوب گیا، سورج بھی ڈوب گیا تو فرمایا اے میری قوم، میں ان چیزوں سے بیزار ہوں جنہیں تم نے ثابت کر دیا کہ ستاروں میں چھوٹے سے بڑے تک کوئی بھی رب ہونے کی صلاحیت نہیں رکھتا۔ ان کا معبود ہونا باطل ہے اور قوم جس شرک میں مبتلا ہے، آپ علیہ السلام نے اس سے بیزاری کا اظہار کر دیا اور اس کے بعد دین حق کا بیان فرمایا، جو اگلی آیتوں میں انشاءاللہ تعالی ہم بیان کریں گے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ستارے، چاند اور سورج کے بارے میں فرمائے لوگوں کو سمجھنے کے لیے تھے اور معاذ اللہ اپنے بارے میں نہ تھے۔ اس کی بہت واضح دلیل میں یہ ہے کہ جب آپ علیہ السلام سارے چاند اور سورج کے بارے میں فرمایا تو آپ علیہ السلام نے اس سے پہلے دن رات کی فرق کو اور سورج چاند کے غروب ہونے کی کبھی نہیں دیکھا تھا۔ ایسا تو ہرگز نہیں ہو سکتا۔ تو معلوم ہوا کہ سورج چاند ستارے کے حوالے سے آپ کا کلام صرف
قوم کو سمجھانے کے لیے تھا، اور اس چیز کا اس سے بھی زیادہ سرات کے ساتھ بیان خود آیت نمبر 83 میں موجود ہے۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن مجید ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھنے اور اللہ تعالیٰ کی وحدیت، احکامات اور سنت رسول پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔